इन बच्चों को भी बोलूंगा कि जहां प्राइवेट कॉलेज का या सरकारी स्कूल का टीचर गुजरे, आप गाड़ी पे जा रहे हो तो नीचे उतर के उनको सलूट किया करो। सर जी आज मैं जो कुछ भी हूँ आपकी बदौलत। मगर शेम फॉर यू, पाकिस्तान में ऐसे हुक्मरान बन गए कि साज़ा इकराम को सड़कों पे लाकर धरने दे के उनको लाठी चार्ज करते हैं। हालांकि एक अफसर जब वजीर आजम बन जाए या CM बन जाए, वजीर आला पंजाब या PM बन जाए पाकिस्तान का अपना जी प्राइम मिनिस्टर, तो उसको चाहिए कि सबसे पहले गाड़ी में बैठे और अपने असातिज़ा के दरवाजे पे आए कि आई सलूट यू सर जी, मैं जो कुछ भी बनाऊं आपकी वजह से बनाऊं, आपके हकूक में आपके दरवाजे पे देने आया हूं। ये अच्छे तालिब इल्म की निशानी होती है। और हमारे क्या हम उस्ताज़ा को सड़कों पे बिठाते हैं। ये पाकिस्तान की तस्वीर है, तलख हकीकत है कि हम अपने असातिज़ा पे लाठी चार्ज करते हैं। उसकी वजह क्या है कि हमने बच्चों को मोटिवेट ही नहीं किया कि उस्ताद क्या है। उस्ताद एक GT रोड है, माँ बाप एक GT रोड है, ये तो गड्डियां लंघ रही, बसां लंघ रही हैं, रोड उत्थे या गड्डियां अपनी मंजिल ते पहुंच रही हैं। उस्ताद और माँ बाप ये रोड हैं कि इनके ऊपर से गुजरने वाले मंजिल पे पहुंच जाते हैं। SC असिस्टेंट कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, जनाब जी आर्मी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जनाब जी CM, जनाब वजीर आला पंजाब, PM प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब बन जाते हैं। ये माँ बाप और उस्ताद वहीं रह जाते हैं। फिर भी लोग कहते हैं आपने किया क्या है। आज कितने दोस्त के जो माँ बाप की इज्जत करते हैं। मैं इन बच्चों को कहूंगा, ये जो बच्चे कहते हैं मामा पापा तुम कौन होते हो, इफ़ यू डोंट माइंड डोंट टच मी लाइफ, मेरी ज़िंदगी में इंटरफेयर मत करें, मैंने आपको कहा मुझे डिस्टर्ब मत किया करें। मैं इनको कहूँगा इंग्लिश के चंद लफ्ज़ याद करके तुम इन लोगों को कह देते हो। अर्ज़ करना चाह रहे हमें ये चंद मिनट की बातें अपने दिल में रखें और बड़ी मोहब्बत से बात सुने। ये जितने मेरे बच्चे आए अपने पेरेंट के बारे में ऐसे ख्याल ना रखा करो, ऐसे लफ्ज़ ना बोलो। मैं तुम्हें ये समझाने लगा हूँ, ज़रा सुने। सुबह 6 बजे माएँ उठती हैं, टिफिन में खाना तैयार करती हैं, नाश्ता बच्चों को तैयार करके देती हैं। अभी बच्चे स्कूल गए, माँ ने बर्तन साफ़ किए, बर्तन साफ़ करके माँ ने सब्ज़ी लाई है, लंच तैयार किया, बच्चे स्कूल से आए, इनको खाना खिलाया, माँ ने लंच तैयार किया है। अभी बच्चे स्कूल से वापस आए, ट्यूटर आया या ट्यूटर के पास ट्यूशन भेज दिए बच्चे, अभी उनका यूनिफॉर्म बदलाई, फिर जनाब बच्चे निकले। शाम का माँ ने खाना तैयार किया है, बच्चे स्कूल से आए, यूनिफॉर्म बदलाई, माँ ने बच्चों को सुलाया है, हस्बैंड आया उसको खाना खिलाया, फिर सुलाया है। अभी रात के 10 बजे ऐसे माँ ने करवट ली है, थोड़ा सा सुस्ताने के लिए ऐसे माँ ने करवट ली है। फिर एक बच्चे ने दरवाजे पे दस्तक दी है, मामा दरवाज़ा खोलो, फिर बच्चे ने नाबेला दस्तक दी है, माँ ने 12 बजे दरवाज़ा खोला है। रात के 2 बजे फिर एक बच्चे ने दस्तक दी है, माँ ने चुपके से होंठों पे हाथ रखा है, मेरे बेटा खामोश हो जाओ, तुम्हारा बाबा जागता पड़ा है, कहीं तुम्हें झिड़कना दे, चुप करके सो जाओ जाके। अभी रात के 6 बजे 5 बजे उठी है, नमाज पढ़ी है, किचन में चले गई है, फिर नाश्ता तैयार किया है। 1 करोड़ इनाम देता हूँ, कोई माई का लाल हमजा मेरजाल में रिफा पब्लिक स्कूल की तकरीब में खड़ा होकर बताए, मेरी बीवी या मेरी माँ ने कहा हो मैंने तेरे घर नहीं रहना, तेरे बच्चे मुझे सोने नहीं देते। अल्लाह की कसम ये माएँ अपना सुकून बच्चों के नाम कर देती हैं, ये बाप अपना सुकून बच्चों के नाम कर देते हैं। इनको सुकून कब्रों में जाकर मिलता है। बहुत याद आती है माँ, बहुत याद आती है माँ, मैं हूँ कौन मुझको बताया था माँ ने, मुझे पहला कलमा सिखाया था माँ ने, वो चाहती थी मैं कुछ न कुछ बन के आऊं, रब से मिलाती है माँ, बहुत याद आती है माँ। मैं अपने बेटों को कहूँगा कभी अपनी बीवी बच्चों में बैठकर पहले लुकमा अपने मुंह में ना डालना, अपने बच्चे को इस तरह लुकमा
نہ کھانے دینا ماں باپ کے سامنے۔ سب سے پہلے ڈائننگ ٹیبل پہ واٹر سیٹ، فرنی سیٹ، سوپ سیٹ پڑے ہوں، ان میں سے لقمہ پیزے کا، شوارمے کا، تکا بوٹی، ملائی بوٹی اٹھا کر ماما پاپا کے ہونٹوں کو لگانا۔ بچے سوال کریں گے واٹ از دس پاپا، یہ کیا ہے، یہ کون ہے؟ تو تم نے کہنا ہے وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتی تھی مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتی تھی مجھ کو، کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو، تھپک کر سلاتی ہے ماں، تھپک کر سلاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں۔ ان سے پوچھے جن کی مائیں نہیں وہ بچے ناشتہ کیسے کر کے سکول آتے ہیں، ان سے پوچھے جن کے ماں باپ نہیں وہ زندگی میں کیسے زندگی بسر کرتے۔ بڑے درد سے جملہ کہنے لگ گئے۔ مجھے ایک بریگیڈیئر صاحب کا فون آیا، مجھے کہنے لگے مدنی صاحب آپ نے مجھے بھی رلا دیا۔ میں کہ جی بولیں؟ کہتے میں نے اپنے ملازم سے آپ کی سپیچ سنی، آپ بول رہے تھے اگر ستیلیاں ماما سکیاں لا پیار دیون تے سکیاں نو روے کون۔ کہتا میں نے اپنے بیٹے سے پوچھا بیٹا تمہاری پہلی ماما رونگ یا آپ والی رونگ؟ کہتا پاپا if you don't mind غصہ مت کرنا پاپا، وہ پہلی ماما رونگ آپ والی رائٹ۔ میں نے بولا کیوں بیٹا؟ وہ تمہاری ماما نے بلایا اور تم اس کو جھوٹا بول رہے۔ پاپا میری ریزن کو سمجھنا، میرے کی دنیا میں میری ریزن کو سمجھنا، میرے کنسپٹ کو سمجھنا۔ پاپا وہ پہلی ماما رونگ کیوں تھی؟ میں جب بھی سکول سے آتا تھا وہ بولتی تھی لنچ کر لو، کھانا کھا لو، بعد میں نہیں ملنا۔ پاپا میں جب بھی آتا تھا وہ لے کر کھڑی ہوتی تھی، چھپ کر دیکھتی تھی اس نے دودھ پیا کہ نہیں پیا، اس نے کھانا کھایا کہ نہیں کھایا۔ اب والی سچی ایک دفعہ پوچھتی کھا لو بعد میں نہیں ملنا۔ پاپا میں جب بھی آتا ہوں میں بھوکا ہی سویا ہوں، اس نے کبھی مجھے پوچھا ہی نہیں تم نے کھایا کہ نہیں کھایا۔ بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ سکھایا۔ او میرے بچوں کبھی ماں کو ایم اے نہ کہنا کہ میں نے ایم اے کیا ہے، میری ماما نے پرائمری کیا ہے، شیم باری افسوس ہے تمہیں۔ اور تم ماں باپ کے سامنے کبھی اپنے ہوتے اپنی تعلیم نہ کہنا، کیوں میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ سکھایا تھا ماں نے۔ وہ چاہیے میری روتی آنکھیں کیوں رو رہی ہیں؟ ناصر مدنی نے ادھر کرسی پہ اتنی شان پائی ہے، کیوں پائی ہے؟ 27 سال ہو گئے میرے بابا کو فوت ہوئے، میری ماں نے 27 سالوں میں مجھے باپ بن کے بھی دکھایا، مجھے دوست بن کے بھی دکھایا، مجھے بھائی بن کے بھی دکھایا، میری ماں نے مجھے بادشاہ بن کے بھی دکھایا، میری ماں نے دنیا کا ہر سکون مجھے دیا، خود دکھ لیے مگر مجھے سکھ دیا۔ آج میری آنکھیں کیوں اتنی رو رہی ہیں؟ ان آنکھوں میں ماں کے درد ہے، ان آنکھوں میں ماں کے دکھ ہیں جو میری ماں نے ہمیں پالنے کے لیے دیکھے برداشت کیے۔ وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتی تھی مجھ کو، کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو، تھپک کر سلاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں۔ کنے ڈالر کمائے گل یار پوچھ دے، روٹی کھا دیے کہ نہیں گل
मां पुछ दी राती सुता है कि नहीं गल मां पुछ दी राडो ले आया है कि नहीं गल यार पुछ दे आई फोन ले आया गल पुत पुछ दे मेरा जेवर ले आया गल बीवी पुछ दी किन्नी छुट्टियां ले आया गल मां पुछ दी किन्नी छुट्टियां ले आया गल मां पुछ दी एक साल होर लाला गल बीवी कर दी शहर मकान बना ला गल औलाद कर दी वीजा होर लवाला गल बीवी कर दी छुट्टी लेके तू आजा गल मां कर दी छुट्टी लेके तू आजा गल मां कर दे मेरी बेटियों कभी माँ के सामने आँख ऊंची ना करना ये माँ के साथ ही तुम्हारी बादशाही है जब ये माँ मर जाएगी तुम्हें भाई नहीं पूछेंगे तुम्हें कोई पूछने वाला नहीं होगा इस माँ से तुम्हारी बादशाही है ये बेटियों के लिए जरूरी है बेटों के लिए कभी मामा पापा के आगे हाथ ना उठाना ये गुजरांवाला में मैंने एक बच्चे को देखा मैंने 2 यतीम खाने बनाए हैं दारुल कफालत बनाए दारुल शफकत बनाए हैं छोटे छोटे बच्चे मेरे पास रहते हैं यतीम लावारस बच्चे रहते हैं बूढ़े माँ बाप रहते हैं ओल्ड एज होम बनाया मैंने मैं आपसे ये बात करने लगा हूँ वो बच्चे को मैंने गले से लगाया वर्कशॉप में खड़ा था हाथ चूमे सिलवटे पई हाथ पे वट पैसन मैंने ऐसे चूमे उसके हाथ कहता मदनी साहब आप इतने मशहूर मौलवी और मेरे गुनाहगार के हाथ चूम रहे मैंने बेटा आप गुनाहगार नहीं आप जनती बच्चे हैं जब तक बच्चे बालग ना हो बच्चे जनती होते मैंने गले लगाया मैंने पूछा बेटा तेरी उम्र तो पढ़ने वाली आओ मैं तुम्हें स्कूल में छोड़ कर आऊँ तो कहता मदनी साहब बोले मैंने कहा तुम काम क्यों करते हो फिर बच्चा नहीं रोया यतीमी रो पई ओ मेरे बच्चों कभी माँ बाप के आगे हाथ ना उठा आंख ना उठाना जबान ना चलाना ये लफ्ज सुने बच्चा रोने लग पड़ा मैंने गले लगाया मैंने कहा बच्चे क्यों रोए कहता मदनी साहब साडा काम करने वाला कब्रां च जा सुता है आज जाकर अपनी मामा पापा को कहना आई सल्यूट यू पापा आई लाइक यू पापा आई मिस यू पापा वो बोले मेरे बेटा आज क्या हो गया इतना प्यार मामा वो रिफा पब्लिक स्कूल वालों ने नासिर मदनी साहब को बुलाया था वो बोल रहे थे जिनके पापा नहीं होते उनके सूट ब्रांड के नहीं होते आंदा शान वकरा वकरा मापियां दा शान वकरा जिन्ना तेनू बोलना ते चलना सिखाया है फुल्ला वांगू जिन्ना तेनू गोद खड़ाया है धुप्पां विच तेरी ओ छां बन जांदे ने धुप्पां विच तेरी ओ छां बन जांदे ने नेरी विच तेरी ओ दवार बन जांदे ने मींह विच तेरी ओ छत बन जांदे ने मींह विच तेरी ओ छत बन जांदे ने गिल विच तेरी ओ सुख बन जांदे ने दुखां विच तेरे ओ सुख बन जांदे ने मक्के ते मदीने वाली थां बन जांदे ने अज मुल नहीं पाया मंजा बुए के डाया राखी डंगरां दी पाया तेनू शर्म न आया ओ जिन्ने ऐमे कराया तेनू लाड़ा बनाया रोंदियां वेख शरीक भी बुए ढोले दे बिन मावा दे कावी टुकड़े खोले दे अपनिया मावा वाली था कोई लैंदा नहीं अपने बापुआ वाली था कोई लैंदा नहीं उतले मनों ते हर कोई पुत्रा कह लेंदे फटे पुराने कपड़े तन ते हंडोंदी है
میں ٹیچر صاحبان سے اپیل کروں گا، جتنے نوجوان اور دوست مہمان آئے، آج میری سپیچ کے بعد تم نے گھر جا کے دیکھنا ہے، ماں باپ کے بستر پیارے یا بیگموں کے بستر پیارے، تمہارے کپڑے پیارے یا ماں باپ کے کپڑے پیارے۔ سنیے ذرا دھیان سے، پھٹے پرانے کپڑے تن تے ہنڈون دینے، بھکھیاں رہ کے لوکو پتر جون دینے، ودی کٹی جے مل جاوے تے کھان دینے، بادشاہاں والے لاڈ آپ لڈان دینے، ٹھنڈے سالن لوکو کھانے پہ جاندے، جد ماپے کبری ڈیرے لا لیندے، تتے سالن پیرے کرن والا کوئی لبدا نہیں، ماں وکو کوئی پوت دے نخرے چکدا نہیں۔ اور اگلا جملہ بڑا قیمتی ہے، شاموں شام شہروں کرنوں آنا پہ جاندہ، جد کردہ راکھا کبری ڈیرے لا لیندہ، بنا مطلب تو راکھی کرنے والا کوئی لبدا نہیں، ماں کو کوئی پت دی شے ٹکدا نہیں، ویران تو مچھڑنے کیا ہوندہ، کیا ہوندی ہے موج برادی، جا جانے بین اکبر دی، جا جانے بین حسین دی۔ یہ جتنے میرے بچے ہیں یہ نوٹ کر لیں، مرضی کی تمہیں ماں باپ سے ملتی ہے، مرضی کے سور تمہیں ماں باپ سے ملتے ہیں، اور تمہیں بھی چاہیے جب یہ بڑھاپے کو پہنچے وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، مگر یہ بچے 4-5 مہینے کریماں لا کے منہ تے منہ مریکن بناؤں دے، تون پیر فریکن بناؤں دے، اب تون ویکھو الٹی آ جائے، میں کرنے لگا۔ جتنے بیٹھے ہیں ذرا بات سن لیں، یہ کتنے بچے ہیں میں نے دیکھا ہے کہ منہ مریکن ہو جاندہ ہے، ماں نو کہتے ہیں ماما میں نے اس سے شادی نہیں کرنی، کیوں؟ یہ میری پھپھو کی لڑکی ہے، اس کا کلر مجھ سے میچ نہیں کرتا۔ میں کہا شیشہ لگا تون ویکھ الٹی آ جاندی ہے، پیر ویکھو کالے تون کالی، صرف آپ پوتھی منڈے چٹی بنا کے آندے میں نے اس سے شادی نہیں کرنی۔ بھائی سونی صورت دا عاشق ہونا ایک آدھی وڈیائی، اس سونے دا عاشق ہو جا جیسے شکل بنائی۔ میں اپنے بچوں کو بولوں گا کہ بچوں کبھی ماں باپ کو نہ کہنا کہ تم کون ہوتے میری زندگی کا فیصلہ کرنے والے، انہوں نے تو سب کچھ آپ کو یہاں تک پہنچایا ہے۔ اس لیے میں سارے پیرنٹ سے اپیل کروں گا کہ آپ اپنے بچوں کو رفاع پبلک سکول میں داخل کرائیں۔ دیکھیں یہ مذہبی لوگ بگا کر سکالر بلا کے آپ کے بچوں کو کیسی تربیت کر رہے ہیں، اور میں سر کے یہ سلوٹ کرتا ہوں اور ان کو جناب اعلیٰ اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے اس تقریب میں ایک سکالر کو بلایا اور اس کو کہا کہ ان کو دینی تعلیم کے بارے میں روشناس کرائیں۔ تو میں نے آپ کو یہ سمجھا دیا ہے کہ آپ کے بچوں کو یہ مارتے کیوں نہیں، وہ بھی دین سے میں نے بات ثابت کی ہے کہ حضور مارتے نہیں تھے، پیار سے سمجھاتے تھے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں سب کو ان چیزوں پہ عمل کرنے والا بنائے، اور خصوصی آج کی مینجمنٹ جو یہ جو بچے آئے تھے نا، ان کی ٹیچر کے لیے میں خود آپ کو کہتا ہوں کلیپنگ کریں، میں بھی کرتا ہوں۔ وہ چھوٹے بچوں کو اتنا پیار